औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप अल्लाह के फ़ज़ल से बिल्कुल खुश होंगे और खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे और उसे तो तंदरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए, वसी रिज़्क़ अता फ़रमाए, नेक औलाद अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन आज की जो वीडियो है इसमें मैं बताऊँगी आपको कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार के कौन से आसान तरीके हैं और आप कितने टाइम ड्यूरेशन में जो है ना कितना इस्तग़फ़ार कर सकते हैं। आप 10,000 इस्तग़फ़ार जो है वो यानी कि कितने टाइम में कर सकते हैं, या आप इससे भी ज़्यादा कितने टाइम से कर सकते हैं, वो आपके साथ सारा इसमें शेयर करूँगी। वीडियो को आपने कहीं से भी स्किप नहीं करना, वीडियो को फुल वॉच करना है ताकि आपको बात पूरी समझ आ सके और आप जो है इस्तग़फ़ार का जो है ना तरीका भी देख सकें और इस्तग़फ़ार को अपने ऊपर लाज़म भी कर लें। तो नाज़रीन सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करूँगी इस्तग़फ़ार की फ़ज़ीलत। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो शख्स पाबंदी के साथ इस्तग़फ़ार करता है अल्लाह ताला उसके लिए हर गम से निजात और हर मुश्किल से निकलने का रास्ता बना देता है और उसे वहाँ से रिज़्क़ देता है जहाँ उसका वहम गुमान भी नहीं होता। तो नाज़रीन इसके साथ एक और हदीस सुन लीजिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो शख्स इस्तग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम कर ले तो अल्लाह उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता निकाल देता है और हर गमो परेशानी से उसे निजात देता है और उसे ऐसी जगह से रिज़्क़ और जो है ना दौलत अता फ़रमाता है जिसका उसको गुमान भी नहीं होता। तो नाज़रीन आपको हर शख्स को चाहिए कि वो हर नमाज के बाद जो है ना 100 मरतबा जो है ना यानी कि इस्तग़फ़ार ज़रूर करे, क्योंकि नाज़रीन आप देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि अल्लाह के प्यारे नबी हैं और मासूम हैं और बेगुनाह हैं, और अल्लाह ताला ने यानी कि जो है ना तमाम अम्बिया में इनका हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है ना रुतबा आला है। तो इसके बावजूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्तग़फ़ार करते थे और 100 मरतबा जो थे, बाज़ रवायात में आता है 100 मरतबा रोज़ाना इस्तग़फ़ार करते थे, और जब महफ़िल में बैठते थे तो 70 बार तब भी यानी कि इस्तग़फ़ार करते थे। तो फिर आप सोचिए ना कि हम लोग कितने गुनाहगार हैं, तो फिर इससे अंदाज़ा लगा लें कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर गुनाह से पाक हैं तो तब आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यानी कि रोज़ाना का उनका मामूल था कि 100 मरतबा या फिर 70 मरतबा जो थे वो इस्तग़फ़ार करते थे। तो फिर आप लोग खुद देखिए, अपने अंदर झाँकिए कि हम लोग कितना डेली जो है ना इस्तग़फ़ार करते हैं, ठीक है? हम कितना डेली अपने अल्लाह ताला को याद करते हैं। आप सोच के देखें, आप सोचें, अपने आप को देखें कि हम रोज़ाना पूरे 24 घंटों की अगर आप देख लें ना, अपने आप को नोट करें कि आपने पूरे 24 घंटों में अपने अल्लाह ताला को कितना याद किया है और कितनी आपने दुनिया की बातें की हैं। तो यही है ना कि हम जो है ना इस्तग़फ़ार नहीं करते, अपने अल्लाह ताला से मदद नहीं मांगते, और फिर अगर हम इस्तग़फ़ार करते भी हैं ना तो तवज्जो के साथ नहीं करते। हमारा ध्यान फिर वो दुनियावी मुश्किलात में ही अटका हुआ होता है और हम इस्तग़फ़ार कर रहे होते हैं। नहीं, आपने इस तरह जो है ना इस तरह इस्तग़फ़ार नहीं करना, पूरी तवज्जो के साथ बावुज़ू हों, साफ़ सुथरे हों, साफ़ सुथरा लिबास पहने, खुशबू लगाएं, इसके साथ फिर जो है ना वो इस्तग़फ़ार करें, ठीक है? तो आप ज़्यादा से ज़्यादा भी कर सकते हैं, उसके लिए भी बहुत आसान है, और आप अगर कम से कम भी करते हैं तो तब भी आप कर सकते हैं। यानी कि जितना भी आपने इस्तग़फ़ार करना है वो तवज्जो के साथ करना है, लगन के साथ करना है। आपका ध्यान जो है ना वो अल्लाह ताला की तरफ हो, क्योंकि जिससे आप इस्तग़फ़ार कर रहे हैं वो आप तसव्वुर में भी करें कि आप उनके सामने खड़े हैं। ये नहीं कि आप इस्तग़फ़ार कर रहे हैं लेकिन दुनिया के कामों में उलझे हुए हैं, आपकी परेशानी की तरफ तवज्जो है या आपके अपने कामों की तरफ तवज्जो है, फिर इस तरह इस्तग़फ़ार जो है ना आपको करने में देर लगेगी। तो सबसे आसान जो इस्तग़फ़ार इसी तरह ही है कि आप बेशक दिन में थोड़ा करें या ज़्यादा करें, आपने तवज्जो के साथ करना है। लगन आपकी तसव्वुर बांध के बैठे हैं कि आप अल्लाह के हुज़ूर बैठे हुए हैं, खड़े हैं, आजिज़ी से खड़े हैं और इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, आप उस पे नादम हैं, अपने गुनाहों पे नादम हैं, और आइंदा यानी कि गुनाह ना करने का भी तहिया करें, ठीक है? तो फिर इंशाल्लाह देखिएगा कि कितनी जल्दी जो इस्तग़फ़ार है ना उससे आपके मसाइल हल होते हैं, मुआज़ात आपकी ज़िंदगी में होना शुरू हो जाएंगे, आपके अटके हुए हर काम जो है ना वो जल्दी से यानी कि सुधरना शुरू हो जाएंगे।
ذہن میں بات آتی ہے، چاہتے ہیں کہ کچھ ہو جائے، مل جائے، تو وہ بھی انشاءاللہ ملے گا۔ اور جو ناظرین بہت سارے جو نا اس استغفار کے معجزات ہیں، جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے اتنا زیادہ اور استغفار کرتا ہے نا، بلیو کریں اس کے جو ناممکن کام ہے نا وہ بھی ممکن ہو جاتے ہیں۔ یعنی کہ دیکھیں نا کہ حدیث سے بھی ثابت ہے نا کہ اللہ تعالیٰ وہاں سے یعنی کہ عطا کرے گا جہاں سے تمہارا گمان بھی نہیں ہے، تو پھر اسی طرح وسیلے سے وسیلہ پیدا ہوتا ہے۔ تو ناظرین اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ اس کو کس طرح یعنی کہ پڑھ سکتے ہیں۔ میں تو جو اپنا بتاؤں گی آپ کو کہ میں 10 سے 12 منٹ کے اندر جو ہے نا 1000 مرتبہ جو ہے نا استغفر اللہ جو ہے نا اس کا ذکر کر لیتی ہوں۔ تو اگر آپ بھی یعنی کہ جو ہے نا استغفر اللہ کا ذکر 12 منٹ میں 1000 مرتبہ کر لیتے ہیں تو یہ آپ کا 1 گھنٹے میں جو ہے نا آپ کا جو ہے نا 5000 مرتبہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ 5000 مرتبہ نہیں تو پھر آپ کا جو ہے نا اگر آپ 15 منٹ میں کرتے ہیں، آپ کا اگر 15 منٹ کے اندر جو ہے، اگر جب آپ شروع کریں گے نا، سٹارٹ کریں گے، جو پہلے نہیں کر رہے تو ان کو 15 منٹ بھی لگ سکتے ہیں۔ اگر 15 منٹ میں آپ کا 1000 یعنی کہ 1000 کمپلیٹ ہوتا ہے تو پھر آپ کا 1 گھنٹے میں جو ہے نا 4000 کمپلیٹ ہوگا، ٹھیک ہو گیا۔ تو ناظرین یہ ہے کہ آپ ٹائم بے شک نوٹ کر لیں، نہیں بھی کرنا تو، لیکن آپ کا جو مین فوکس ہے نا وہ ہے تصور، توجہ، یعنی کہ خلوص، با وضو رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ صفائی نصف ایمان ہے نا، جہاں صفائی ہوگی تو وہیں یعنی کہ سارے راز جو ہے نا اس کے جو ہے نا آپ کے ساتھ کھلیں گے استغفار کے، اور اس کے معجزات بھی ہوں گے۔ تو آپ نے تصور باندھ کے توجہ کے ساتھ کرنا ہے۔ تو ناظرین اگر آپ یعنی کہ 1 گھنٹہ توجہ کے ساتھ، 1 گھنٹہ جو ہے نا توجہ کے ساتھ آپ جو ہے نا کر لیتے ہیں استغفار، تو آپ کا 5000 نہیں تو 4000 مرتبہ ہو جائے گا۔ تو پھر آپ اس کو ڈیوائیڈ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی بہت زیادہ مصروفیت ہے تو آپ اس کو تہجد کے ٹائم بھی 1 گھنٹہ یا 2 گھنٹے پڑھ سکتے ہیں، یا پھر رات کے پچھلے پہر میں بھی اس کو پڑھیں تو بہت ہی زیادہ بہتر ہے۔ میں نے اپنی پہلی ویڈیوز میں بھی بتایا ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ سب سے بہترین وقت جو ہے نا وہ سحر کا اور جو ہے پچھلی رات کا ہے، کیونکہ پچھلی رات کے وقت آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دنیا کی قریب ترین آسمان پر نازل ہوتے ہیں، اور پھر یعنی کہ اپنے بندوں سے فرماتے ہیں کہ کون ہے جو مجھ سے یعنی کہ استغفار کرے اسے میں معاف کر دوں، اور کون ہے جو مجھ سے مانگے میں اسے عطا کر دوں۔ تو پھر یہ بہترین یعنی کہ جو وقت ہے استغفار کرنے کا، آپ اس وقت بھی ٹائم نوٹ کر لیں۔ آپ کے پاس یعنی کہ بہت زیادہ ٹائم ہے تو آپ 3 گھنٹے بھی بیٹھ سکتے ہیں، لیکن توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر دن میں آپ پھر نماز کے بعد بھی کرنا چاہیں تو تب بھی کر سکتے ہیں، آپ چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں، لیکن بات یہاں یہ ہے طریقے کی کہ طریقہ وہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے۔ بس مقصد یہاہے یہ ہے بتانے کا کہ آپ نے سحر کے وقت کرنا ہے، یا تہجد کے وقت کرنا ہے، یا پھر آپ نے دن میں کرنا ہے، یا پھر آپ جو ہے نا 5 نمازوں کے بعد کر رہے ہیں، یا پھر آپ رات کو کرتے ہیں، یعنی کہ آپ نے کرنا توجہ کے ساتھ۔ جب آپ ذکر کر رہے ہیں، جب آپ کی زبان سے استغفر اللہ کا ذکر جاری ہے تو پھر آپ کی توجہ بھی اللہ کی طرف ہونی چاہیے۔ تو دیکھیے گا انشاءاللہ جو آپ کے جو جلدی کام جو ہے نا ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو اگر آپ صرف استغفر اللہ پڑھتے ہیں تو یہ بھی یعنی کہ بیسٹ ہے۔ اگر آپ استغفر اللہ و توب الیہ پڑھتے ہیں تو تب بھی ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے استغفار ہیں جو آپ کر سکتے ہیں، جیسے ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور یہ بھی آپ کر سکتے ہیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تو ناظرین جو استغفر اللہ ہے تو اگر یہ بھی آپ دل سے کر لیتے ہیں نا، توجہ کے ساتھ کر لیتے ہیں، تو انشاءاللہ اس سے ہی آپ کے جو نا تمام مسائل حل ہو جائیں گے، آپ کی ہر مشکل آسان ہوگی، رزق بھی وسیع ہوگا، اور جو کاروبار کے راستے ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے لیے کھل جائیں گے، ہر قسم کی تنگی دور ہو جائے گی۔ بس مقصد یہی ہے، توجہ کے ساتھ کرنا ہے آپ کے جو ہے نا، یعنی کہ طریقہ یہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرما دیا، توجہ کے ساتھ کرنا ہے، محبت سے کرنا ہے اور توجہ سے ہی کرنا ہے، اور جو معافی مانگنی ہے اس پہ قائم رہنا ہے، اور توبہ جو ہے نا اس پہ بھی قائم رہنا ہے۔ کیا توبہ کا مطلب یہی ہے کہ ہم آئندہ کے لیے توبہ کر لیتے ہیں کہ ہم یہ گناہ نہیں کریں گے، تو پھر انشاءاللہ دیکھ لیجئے کہ آپ نے صرف بعد میں اللہ کو پکارنا ہی ہے، آپ کے ذہن میں خیال آئے گا، دل میں آئے گا، دماغ میں آئے گا، انشاءاللہ جو ہے نا وہ زبان پہ آنے سے پہلے ہی پورا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو ناظرین ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، اس کو شیئر کریں،
اور اگر آپ چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور نئی ویڈیو آنے تک کے لیے مجھے دعاؤں میں رکھیں یاد، اور مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔